बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अरशद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अरशद लोधी कम दियाँ गल्लां। तो दोस्तों, मेरी दुआ है पाक परवरदिगार से कि आप जहां भी हैं खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, आपके रिज़्क़ रोज़ी में बेशुमार इजाफ़ा करे और अल्लाह पाक आपकी औलाद को नेक साले करे, आपके रिज़्क़ रोज़ों में बरकत आ फरमाए। रमज़ान शरीफ का महीना चल रहा है। आज रमज़ान शरीफ की 18 रोज़ा है। तो कल एक मैंने वीडियो बनाया था ज़ारा के ऊपर, उसके लिए, उसके एसाले सवाब के लिए, जिसमें हमने ज़ारा के लिए एक ख़ुसूसी दुआ करवाई थी कि ज़ारा को अल्लाह ताला जन्नतुल फ़िरदौस पे जगह अता फ़रमाए। तो मेरे बहुत से बहन भाइयों ने उस वीडियो को बहुत पसंद किया, बहुत लाइक किया, बहुत पजीराई की, बहुत तारीफ़ की कि जी आपने बहुत अच्छा किया है ज़ारा के ऊपर वीडियो बना के, और रिक्वेस्ट की कि प्लीज़ मेहरबानी है आपकी ज़ारा के ऊपर वीडियो ज़रूर बनाता रहा करें, क्योंकि ज़ारा के ऊपर जब आप वीडियो बनाना बंद कर देते हैं तो आप, यही मतलब है कि हमने ज़ारा का साथ छोड़ दिया है। तो आप ज़ारा के ऊपर वीडियो बनाते रहते हैं तो हमें ऐसे फ़ील होता है कि ज़ारा को इंसाफ मिलेगा, लेकिन जब आप ज़ारा के ऊपर वीडियो बनाना बंद करते हैं तो हमें ऐसे लगता है कि शायद अब ज़ारा को इंसाफ मिलता नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि लोधी साहब ने वीडियो बनाना बंद कर दी है। तो मेहरबानी है आपकी, रिक्वेस्ट है आपसे कि प्लीज़ ज़ारा के ऊपर वीडियो बनाना बंद ना करें, बल्कि उसके ऊपर वीडियो बनाते रहें, आवाज़ बुलंद करते रहें, ताकि ज़ारा को इंसाफ मिल सके और उन जालिम सफ़ा कातिलों को सज़ा मिल सके, उनको तख्ता दार तक पहुँचाने तक प्लीज़ ये सिलसिला जारी और सारी रखें, ताकि इस मज़लूम बच्ची को, ज़ारा को, जो जिसको इसकी सास सुगरा और ननद यास्मीन ने बेदर्दी से कत्ल करके उसके जिस्म के टुकड़े करके गंदे नाले में बहा दिया था, उसको इंसाफ मिल जाए। तो ये सिलसिला जारी और सारी रखा करें, क्योंकि आपके जारी और सारी रखने से हमें उम्मीद की किरण नज़र आती रहती है। तो फिर मैंने आज आपसे वादा किया कि ठीक है भाई, अगर आप चाहते हैं, आप ज़ारा का वीडियो देखना चाहते हैं, ज़ारा के मतलब इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, तो मैं इंशाअल्लाह ताला ज़ारा के ऊपर वीडियो बनाता रहूँगा। उसको जब तक इंसाफ नहीं मिलता हम इंशाअल्लाह ताला उसका साथ नहीं छोड़ेंगे। जस्टिस ऑफ ज़ारा का नारा लगता रहेगा। लेकिन फिर अब आपको भी एक मेरे साथ वादा करना पड़ेगा कि प्लीज़ ज़ारा की वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखा करें, पूरी देखा करें, आखिर तक देखा करें, उसे लाइक किया करें, शेयर किया करें, दोस्तों के साथ, अपने अजीज़ों कारब के साथ उसको शेयर किया करें, ताकि हमें भी हौसला मिलता रहे। इससे ये होता है कि हमारा जो चैनल है वो डीवैल्यू नहीं होता। देखिए, एक वीडियो जब हम बनाते हैं अगर वो नहीं चलता, उसे कम लोग देखते हैं, तो हमारा चैनल जो होता है वो डीवैल्यू होता है, उसकी रैंकिंग जो है वो कम हो जाती है। तो जब आप लोग वो वीडियो देखते हैं, पसंद करते हैं, उसे लाइक करते हैं, उस पर मैसेज देते हैं, उस पर हमें मशवरे देते हैं, तो फिर वो चैनल जो है उस पर हमें पजीराई मिलती है और हमें भी हौसला होता है कि हम ज़ारा के ऊपर आवाज़ बुलंद करें, क्योंकि आवाम जो है वो ज़ारा की बात सुनना चाहती है, ज़ारा के मतलब इन्फॉर्मेशन जो है वो ज़ारा देखना चाहते हैं आवाम। तो फिर हमें हौसला हो जाता है, फिर हम ज़ारा के ऊपर वीडियो बनाते रहते हैं। तो ये अब आपकी ज़िम्मेदारी है कि अब आप ज़ारा के ऊपर वीडियो बनना देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते। तो मेरी बस इतनी रिक्वेस्ट होती है कि प्लीज़ जो वीडियो मैं ज़ारा के ऊपर बनाऊं उसे मुकम्मल देखा करें, फुली देखा करें, सुबह शुरू से लेके आखिर तक उसे देखें, फिर उसे लाइक करें, उस पर कमेंट ज़रूर किया करें, ठीक है जी। तो फिर उसके ऊपर जो दोस्त अहबाब हैं, आपके अजीज़ो कारब हैं, उनको शेयर भी कर दिया करें, ताकि वो भी देखें, उनको भी ज़ारा के मतलब जो है इन्फॉर्मेशन मिले और हमें भी इसकी पजीराई मिलती रहे, हमें इसका कोई बेनिफिट मिलता रहे। तो चलें बात करते हैं ज़ारा की। तो भाई, ज़ारा को तकरीबन आज चूँकि 18वां रोज़ा है, तो यानी ये समझ लें कि आज उसको तकरीबन 4.5 माह मुकम्मल हो गए हैं। 10 नवंबर को उसको कत्ल किया गया था। बड़ी बेदर्दी से कत्ल होने वाला ये वाक़या सियालकोट डस्का के वाक़या पेश आया था। यहाँ एक सफाक औरत जो ज़ारा की सास भी थी, उसकी सकी खाला भी थी, उसने अपनी इस बहू को, अपनी इस बेटी को, अपनी एक बड़ी बेटी यास्मीन के साथ मिलकर और अपने भांजे अब्दुल्ला को साथ मिला के और एक लाहौर से हायर किए हुए कातिल जिसका नाम नवीद उर्फ सोनी में बताया जाता है,
لوگ محلے کے گرد و نواح کے جو ان کو جانتے ہیں اس کے علاقے کے لوگ بتاتے ہیں کہ یہ لڑکا جو ہے یہ سغرا اور یاسمین کا عاشق بھی ہے، اور ان کے ساتھ اس کے مراسم ہیں، غلط مراسم ہیں ان کے ساتھ، اور یہ دونوں ماں بیٹیاں ان کے عشق میں جو ہے گرفتار تھیں۔ اور یہ جو زارا ہے، جب زارا اپنے گھر آتی ہے تو زارا نے دیکھا کہ اس کی ساس اور وہ لڑکا سونی جو ہے وہ کسی ایسی حرکات میں مصروف تھے کہ زارا نے جب دیکھ لیا تو پھر زارا کی ساس کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ اس نے یہ فیصلہ کیا کہ اب زارا کو ہم اپنے راستے سے ہٹا دیں تو بہتر ہے، ورنہ یہ سلسلہ جو ہے یہ رکنے والا نہیں ہے۔ تو اس لیے انہوں نے زارا کو قتل کر دیا، زارا کے جسم کے ٹکڑے کر دیے تاکہ ہمارا پردہ رہ جائے۔ یہ وہی شفاق عورت سغرا ہے کہ جس نے اپنی اکلوتی بہو، جو اس کے ایک بیٹا ہے اس کے بیٹے کی ایک اکلوتی جو ہے یہ بہو ہے، اور اس کا ایک اکلوتا بچہ تھا جس کا نام شافع ہے۔ یہ 2.5 سال کا شافع اس کی ماں کے سامنے اس کو، جو شافع ہے وہ 2.5 سال کا بچہ، اس کے سامنے اس کی ماں کو قتل کیا گیا۔ بے دردی سے قتل کرنے کے بعد اس کے جسم کے ٹکڑے کیے گئے، اور پھر ان ٹکڑوں کو پیکٹوں میں بند کر کے، ایک توڑے میں بند کر کے ایک گندے نالے میں پھینک دیا گیا۔ جب اس ٹکڑوں کو ریکور کیا گیا تو اس میں سے اس کی لاش کے جو کچھ پارٹ، یعنی اس کا سر اور اس کے پاؤں اور اس کے ہاتھ جو ہیں وہ نہیں ملے۔ پھر دوبارہ جب ان سے پوچھ گچھ گئی، تفتیش کی گئی، ان سے کی گئی تو پھر پتہ چلا کہ جناب یہ زارا جو ہے یہ اس کے سر کو انہوں نے جلا کر اس کو بالکل جو جسم کے جو باقی پارٹس ہیں ان کو بھی جلا دیا گیا ہے تاکہ اس کی جو شناخت نہ ہو سکے، اور اس طرح انہوں نے اسے جلا کر وہ کہیں اور کسی جگہ پہ پھینک دیا ہے۔ خیر، اس کو بڑی کوشش کے بعد ان کو جو جسم کے باقی پارٹ تھے اور اس کے موبائل تھے جو انہوں نے توڑ کر ان کو بھی اس کے ساتھ جو ہے وہ وہاں پھینک دیا تھا، ان کو برآمد کیا گیا، ان سے پوچھ گچھ ہوئی، تفتیش ہوئی، پھر وہاں سے وہ چیزیں برآمد ہوئیں۔ تو پھر یہ تفتیش جو ہے آگے چلی تو پتہ چلا کہ انہوں نے اس طرح قتل کیا، اس طرح اس کے جسم کے ٹکڑے کر دیے۔ تو بھئی یہ سارے معاملات جو ہیں یہ بڑے خطرناک ہیں، بڑے مطلب عجیب قسم کے یہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اس بے دردی سے اس زارا کو قتل کیا۔ تو اس زارا کے لیے تو آواز اٹھانا بنتی ہے۔ تو میری ریکویسٹ ہے تمام ان دوستوں سے، بہن بھائیوں سے جو زارا کا ویڈیو دیکھتے ہیں، دیکھنا پسند کرتے ہیں، کہ پلیز زارا کے ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں اور اس کو اپنے دوستوں احباب کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ زارا کا باپ شبیر جو ہے وہ بھی بیمار ہے، وہ بھی سوچ کے اپنی بیٹی کی جدائی میں وہ سوچ کے بیمار ہوتا جا رہا ہے۔ اس کا بیٹا جسے اس کا باپ قدیر جو ہے زارا کا شوہر، وہ اسے لے کے سعودی عرب چلا گیا تھا۔ سعودی عرب میں جا کے زارا کے بچے کی طبیعت جو ہے وہ نہیں سنبھل سکی، وہ بیمار تھا، اسے عمرہ بھی کرایا گیا، لیکن وہاں بھی وہ بلک کے رو کے ماں کو یاد کرتا رہا۔ تو یہ ماں کی جدائی میں پریشان بچہ جو ہے اس کو لے کے اب قدیر واپس پاکستان پہنچ چکا ہے، اور پاکستان پہنچنے کے بعد اب وہ سننے میں آیا ہے کہ شبیر سے بھی شاید اس کے کچھ جو مراسم ہے وہ خراب ہو گئے ہیں، وہ شبیر کو بھی رابطہ نہیں کرتا، لیکن مجبوراً اب چونکہ اس بچے کی طبیعت خراب ہے تو میرا خیال ہے کہ اب وہ شبیر سے رابطہ بھی کرے گا۔ شبیر سے رابطہ کرنے کے بعد وہ اس شافع کو اس کے ساتھ ملائے گا تو شاید اس کو، شبیر کو اور شافع کو تھوڑا سکون مل سکے، کیونکہ ایک خون کا رشتہ جو ہوتا ہے وہ بڑا اہم رشتہ ہوتا ہے۔ اپنے نانا کو مل کے شافع کی طبیعت بحال ہوگی اور شافع کو مل کر شبیر صاحب کی طبیعت بحال ہوگی۔ تو میری دعا ہے ان دونوں کے لیے، شبیر کے لیے اور شافع کے لیے، کہ اللہ پاک ان کو صحت و تندرستی دے، سلامتی والی لمبی زندگی دے۔ اللہ پاک ان کے ساتھ جو زیادتی ان لوگوں نے کی ہے اس کا ازالہ ہو، اور یہ لوگ جو ہیں یہ جنہوں نے اس زارا کو قتل کیا، اللہ پاک ان کو نیست و نابود کرے، ان کو سزا ملنی چاہیے۔ ہم اس وقت کے انتظار میں ہیں جب ان کو سزائے موت ہوگی، ان کو تختہ دار پر لٹکنا پڑے گا، تب جا کے ہمیں سکون ملے گا۔
تمام وہ دوست جو زہرا کے ویڈیو دیکھتے ہیں، زہرا کا ویڈیو دیکھنے کے بعد وہ ان کا یہی لیشن ہوتا ہے کہ جب کب ان کو سزا ہوگی، کب ان کو تختہ دار پہ لٹکایا جائے گا، کب ان کا فیصلہ ہوگا۔ تو اب اسی انتظار میں ہم بھی بیٹھے ہیں، آپ بھی بیٹھے ہیں، فیصلہ انشاءاللہ ہونے والا ہے۔ رمضان کے بعد انشاءاللہ بڑی امید ہے کہ اس کیس کا فیصلہ ہوگا اور ان کو سزائے موت ہوگی۔ کب تب کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔